अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं हमीद कम्बो अपने प्रोग्राम हमारा कानून के साथ। और शुरू करते हैं रब्बे कायनात के बाबरकत नाम से, जो मेरे और आपके दिलों के भेद को बेहतर जानता है और जो मालिक व खालिक है और राज़िक है मेरा और आपका। नाज़रीन, आज हम बात करेंगे उस पाकिस्तानी नौजवान पे जो पाकिस्तान के हालात ख़राब होने की वजह से यहाँ से तंग आके पाकिस्तान छोड़ के चला जाता है। चाहे वो ग्रेजुएट है, चाहे वो नॉन एजुकेटेड है, वो पाकिस्तान को छोड़कर परदेश चला जाता है। यहाँ से जाने से पहले वो अपनी बीवी, माँ, बहन, बेटी, किसी का भी जेवर बेचता है, अपनी ज़मीन बेचता है, अपनी भैंस तक बेच देता है। वो बेच के अपना वीज़ा ख़रीदता है, जो कि जीसीसी के लिए आजकल 7 से 8 लाख रुपया खर्च आता है। इसके बाद नाज़रीन वो प्रोटेक्टर करवाता है, टिकट लेता है और वो एयरपोर्ट पे किन मसाइब और मुश्किलों को फेस करते हुए एयरपोर्ट क्रॉस करके यहाँ से अपनी जान छुड़ा के चला जाता है। नाज़रीन, क्या कभी किसी शख्स ने सोचा है कि मज़दूर की तनख्वाह कितनी है जीसीसी में? अरब में 1000 या 1200 दरम से ज़्यादा तनख्वाह नहीं है। इक्वल टू दरम होंगे, या रियाल हों चाहे वो दिरम हो। तो 1000 या 1200 दरम उसको जो तनख्वाह मिलती है उसमें से उस गरीब के खाने पीने का 500 दरम खर्चा आता है, 450 या 500 दरम। मोबाइल फ़ोन आज के दौर की बड़ी ज़रूरत है, अशद ज़रूरत है। इसके इस्तेमाल के लिए उसको 150 से 200 दरम का कार्ड चाहिए होता है। इस सारे को मिला के उसने कपड़े भी पहनने हैं, उस बेचारे ने कुछ अपनी शॉपिंग भी करनी है मंथली। वो करे ना करे किसी को गरज नहीं होती। जो पाकिस्तान बैठे हैं वो समझते हैं कि शायद वहाँ पे दरख्तों के साथ पैसे लगे हुए हैं, बच्चा चला गया बस वो पत्ते तोड़ेगा और मैं पैसे बेचता रहेगा। अलमिया है ये हमारी कौम का। हम यहाँ पर सोच रहे होते हैं कि बच्चा गया जी, उसको 5 साल हो गए वापस नहीं आया, वो बड़े काम कर रहा है, बड़े मज़े ले रहा है। नाजरीन, वो मज़े नहीं ले रहा होता। उस गरीब के पास 1000 दरम में से बचता है 300 साढ़े 300 दरम। अगर 1100-1200 भी हो फिर भी 400 बचेगा। उस 400 दरम को जब आप पाकिस्तानी करेंसी में कन्वर्ट करेंगे वो बनेगा 30,000 रुपया। मेरा जो मुद्दा है उसको समझिएगा। 30,000 रुपया अगर वो 2 साल कमाए और 2 साल के बाद जो उसके वीज़े के पैसे का खर्चा हुआ है उसका वो पूरा होगा। नाज़रीन, वो 2 साल में सिर्फ अपने लगाए हुए पैसों को कवर करता है। हम सोच रहे होते हैं कि यार 5 साल हो गए हैं, बशीर साहब गए हैं जी सऊदीया या दुबई या कतर, वापस नहीं आए, बड़े इन्जॉय कर रहे हैं वहाँ पे, इन्जॉय कर रहे हैं, अपनी ज़िंदगी को मज़े ले रहे हैं वहाँ पे। ऐसा नहीं है नाज़रीन, हकीकत बिल्कुल इसके बरअक्स है। मैं सबसे पहले बात करूँगा लॉ एंड ऑर्डर की। कोई भी पाकिस्तानी जो पाकिस्तान छोड़ के जाता है, वो ओवरसीज़ पाकिस्तानी जितने भी हैं, ख़ुसूसन वो जीसीसी में जो काम कर रहे हैं, वो यहाँ से प्रोटेक्टर करवा के जाते हैं। क्या आज तक किसी को प्रोटेक्टर की मद में कभी कोई फ़ायदा हुआ है? आप मुझे सोच के बताइए, अपने दाएं बाएं नज़र दौड़ा के बताइए, किसी एक शख्स ने भी प्रोटेक्टर से कोई फ़ायदा नहीं उठाया होगा। ठीक है जी। वो जो रकम हम अदा करते हैं उसमें हम इंश्योर्ड होते हैं 2 साल के लिए। इसके बाद वो जाता है वहाँ पे किसी भी एम्बेसी में। पाकिस्तानी एम्बेसी के हालात अगर मैं आपको बता पाऊँ, आप यकीन करें, मुझे इत्तफाक हुआ वहाँ पे दुबई में पाकिस्तान एम्बेसी में जाने के लिए। वहाँ के बाथरूम की छत लीक हो रही थी, तो अपनी हाजत पूरी करने के लिए जब मैं वहाँ गया तो वॉशरूम की छत से पानी टपक रहा था। तो मैं एक वहाँ पे थे मुलाजिम, कोई उनके पास गया, मैंने कहा साहब यहाँ पर पानी बहुत हालत ख़राब है पानी की। मुझे उन्होंने जवाब दिया कि जी हमारे पास फ़ंड नहीं होते। मैंने उनसे सवाल किया कि जनाबे वाली, यहाँ पर जो इतना ख़र्चा होता है, इतनी तनख्वाहें दी जाती हैं, तो ये सारा कुछ करके आप बाथरूम 4 से 5 बाथरूम थे वहाँ पे, जो कि सारे ही जिनकी हालत ऐसी थी कि आप कहेंगे कि यार हमारे जो यहाँ पे स्टेशन पे बने होते हैं ना बाथरूम, वो इनसे अच्छे होते हैं। तो नाजरीन, अम्बेसीज की हालत ये है कि वहाँ पर जो वेलफेयर का पैसा इकट्ठा होता है वो कहाँ जाता है मुझे समझ नहीं आती। इस पर एक बड़ा लंबा चौड़ा प्रोग्राम करेंगे इंशाल्लाह फ्यूचर में। आज का मौजू हमारा पाकिस्तानी नौजवान है जो पाकिस्तान को छोड़ के पाकिस्तानी हालात से, पाकिस्तान के हालात से तंग आके यहाँ से निकलता है। असल में नाजरीन, अपने कानून से ना आशनाई की वजह, पाकिस्तानी कौम को अपने बुनियादी हकूक़ का पता नहीं है। अपने बुनियादी हकूक़ के बारे में पाकिस्तानी कौम ने जाना नहीं। बड़े शौक़ से जाते हैं पाकिस्तान से बाहर, जाके जो
یورپ میں جاتے ہیں ان کو پاسپورٹ لینے کا بڑا شوق ہوتا ہے. کبھی غور کیجیے گا اس پاسپورٹ پہ لکھا ہوتا ہے کہ اوریجن فرام پاکستان. تو ایک چھوٹی سی غلطی کرنے کے بعد پتہ لگتا ہے کہ وہ کہتے ہیں بھائی جان جس ملک سے ہیں نا آپ کو کینسل کر کے واپس بھیجا جا رہا ہے. تو ہمارا موضوع اصل یہ ہے کہ اس غریب کی کون سوچتا ہے. اس غریب بچے کی کوئی نہیں سوچتا. وہ 4-5 سال وہاں پہ محنت کر کے اس حد تک پیسے کماتا ہے کہ واپسی آنے کی اس کی راہ بنتی ہے، راہ ہموار ہوتی ہے. جب وہ واپس آتا ہے تو پتہ چلتا ہے کہ یار جو پیسے اس نے بھیجے تھے وہ گھر کے اخراجات میں خرچ ہو گئے. وہ پھر بیچارہ 1 مہینہ رہتا ہے یہاں پہ، مہینہ ڈیڑھ گزارتا ہے، بڑی مشکل سے واپس چلا جاتا ہے. تو خدا را اس شخص کے لیے سوچئے، ان بچوں کے لیے سوچئے جو یہاں سے اپنی زندگی، جو ان کے کھیلنے کودنے کے دن ہوتے ہیں، جو ان کے ماں باپ بہن بھائی عزیز و اقارب اپنے بچوں کو چھوڑ کے جا کے جو ٹائم سپینڈ کرتے ہیں، کیا وہ سارا کچھ گین کر پاتے ہیں؟ میرا خیال ہے کہ نہیں ہوتا. اصل میں ناظرین ہمیں اویئرنیس دینی پڑے گی، قانون سے آگاہی دینی پڑے گی اپنے بچوں کو، اپنے لوگوں کو، پاکستانی غریب عوام کو جو کہ ہمارے بنیادی حقوق میں شامل ہیں. اب ناظرین بات کریں گے ان دوستوں کی جو پاکستان سے اپنا پیسہ اکٹھا کر کے جا کے کسی بھی GCC ملک میں کام کرنا چاہتے ہیں. سب سے پہلے جانے کے بعد ان کو ایک کمپنی چاہیے ہوتی ہے کہ جس کمپنی کی بیس پہ وہاں رہ سکیں، اپنے ویزاز وغیرہ وہ لگوا سکیں. کم از کم ایک کمپنی بنانے کے لیے 25 سے 30 ہزار درہم کا خرچہ آتا ہے یا ریال کا خرچہ آتا ہے. اس کے بعد اس کو ایک 50 سے 60 ہزار درہم کا آفس لینا پڑتا ہے. اس کے بعد یوٹیلیٹی بلز، اپنے ویزاز کی فیس، امپلائیز کی فیس، جب یہ سارا کچھ اکٹھا کریں گے ناظرین تو اس جو کام کی سوچ رکھ کے لوگ جاتے ہیں ان کو کم از کم وہاں پہ 1 کروڑ کے لگ بھگ انویسٹمنٹ ان کی ہو جاتی ہے. جو کہ میں دبئی کی بات کر رہا ہوں، جو کہ 1 سال بعد سیم وہی خرچہ واپس آ جاتا ہے. وہ کمپنی تو بن جاتی ہے، ویزا لگوا لیتا ہے بیچارہ بندہ وہ، لیکن سال بعد جب وہ دوبارہ سے ان کو پیسہ وہ پے کرنا پڑتا ہے، وہ فیسز پے کرنی پڑتی ہیں رینیول کی مد میں، کرایوں کی مد میں، اور وہاں پر رہنے کی مد میں. میں کھانے پینے کی بات نہیں کر رہا. تو جب اس کا 1 سال گزرتا ہے تو اس کو جب 1 کروڑ روپے کا برڈن دوبارہ اس کے سر پہ پڑتا ہے تو اس کو پتہ چلتا ہے کہ یار میں پھنس گیا ہوں، میں بڑا برا پھنس گیا ہوں. خدا را اپنے ملک میں کام کرنا سیکھیں، محنت کرنا سیکھیں. میرا چیلنج ہے، مزدور کو صبح 6 بجے اٹھایا جاتا ہے اور شام کو 6 بجے لا کے اس کو بس واپس چھوڑتی ہے. آپ اس بچے کا حال دیکھ لیں نا، کہ بچہ جو مزدوری کرنے گیا ہے، آپ کان پکڑ لیں اور ہاتھ جوڑیں کہ یا اللہ ہم نے لختے جگر کو، اپنے اس لال کو ہم نے پردیس نہیں بھیجنا. میری التجا ہے ان تمام ماؤں سے، میری گزارش ہے ان تمام جو ان کے باپ ہیں ان سے، میری التجا ہے اگر کوئی بڑا بھائی ہے اس سے، کہ کسی بھی بچے کو خصوصی طور پہ جو لیبر طبقہ جاتا ہے اس کو GCC کے کسی کنٹری میں بھیجنے سے پہلے اس کو یہاں پہ 7-8 لاکھ روپے کا کوئی کاروبار کروا دیں. میں پاکستان کو آج بھی کہتا ہوں، اتنی مہنگائی، اتنی سنگ، میں چیلنج سے کہتا ہوں پاکستان آج بھی دنیا کا سستا ترین ملک ہے. سستا ترین ملک کیسے؟ اتنی مہنگائی، اتنی سنگ دل مہنگائی اور اتنے برے حالات معیشت کے ہونے کے باوجود پاکستان سستا ترین ملک. ہمیں ابتدا کرنی ہے بچوں کو قانون سکھانے کی گھر سے. جب قانون سیکھ لیں گے تو یہ وہ پاکستان ہے دنیا کا سب سے بہترین ملک ہوگا. یہ وہ پاکستان ہے جہاں درخت سے ایک دانہ گرتا ہے اور خود بخود وہ درخت بن جاتا ہے. تو ناظرین، ملک میرا، قانون میرا اور آپ کا، تو آئیے اس ملک کو سنواریں. اس لیے ہمارا قانون. اسی بات کے ساتھ اجازت چاہوں گا آپ سے. اللہ نگہبان.